बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, इरफान हाशमी आपको शो में लंदन से खुश आमदीद कहता हूँ। आज 9 मार्च है और दिन है बुध का। व्यूअर्स, वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान इमरान खान की एमक्यूएम पाकिस्तान के लोगों से बहादराबाद में उनके मरकज़ में मुलाकात हुई और ये मुलाकातें इसलिए अहमियत की हामिल हैं क्योंकि ये उस वक्त की जा रही हैं जब पाकिस्तान के सियासी मंजरनामे के ऊपर हमें तहरीक इंसाफ के लिए बज़ाहिर मुश्किलात नज़र आती हैं। हुकूमत ये कहती है कि नंबर्स हमारे भी पूरे हैं, हमारे इत्तेहादी हमारे साथ खड़े हैं, हमारे लोग हमारे साथ मौजूद हैं, और दूसरी तरफ से ये कहा जा रहा है कि हमने नंबर्स बहुत सारे ज़रूरत से ज़्यादा पूरे कर लिए और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वो लोग जो उनकी सफ़ में मौजूद थे आज हमारे साथ खड़े हैं। ये अलहदा बात है कि अब तक ये नाम कौन से हैं ये मंजर-ए-आम पर नहीं आए और फवाद चौधरी साहब बार बार चैलेंज कर रहे हैं कि इन 172 लोगों के नाम आप शेयर करें, बताएं कौम को कि ये 172 लोग कौन से हैं। और अब तक जो सूरत-ए-हाल अपोजिशन के कैंप की है, आसिफ अली जरदारी आज भी मुलाकातें कर रहे हैं। चौधरी शुजात साहब से मुलाकात और फिर इसके अलावा दीगर लोगों से भी यानी एमक्यूएम के वफ़द से भी मुलाकात होने जा रही है। व्यूअर्स, इस पर मैं बाद में तफसीलात आपके साथ शेयर करता हूं, लेकिन सबसे इंपॉर्टेंट बात यह है कि ये सियासी मंजरनामा, हालात ख़राब हैं, हालात मुश्किलात हमारे सामने जो मंजरकशी पेश कर रहे हैं उनमें मुश्किलात हमें नज़र आ रही हैं। ये बुनियादी वजह है कि इमरान खान साहब ना सिर्फ अपने लोगों से मुलाकातें कर रहे हैं बल्कि दूसरी तरफ इत्तेहादियों से भी मुलाकातें हो रही हैं और 3 बरस बाद बहादराबाद में एमक्यूएम के दफ्तर में आए, मरकज़ में आए, इजहार यकजहती के लिए और इत्तेहादियों को इत्तेमाद में लेने के लिए, चूँकि अब रिक्विजिशन भी आ चुकी है और फिर इसके ऊपर बाकायदा कानूनी और आईनी तरीके से काम शुरू हो जाएगा। अब हुआ क्या, बहादराबाद एमक्यूएम के दफ्तर में इमरान खान साहब आए और उन्हें खालिद मकबूल सदीकी साहब का हाथ जब वो मिलाते हैं तो हाथ को छोड़ा नहीं बल्कि काफ़ी देर तक हाथ में डाले रखा, उसे पकड़े रखा और फिर गुफ्तगू होती रही। और जो पहला जुमला उन्होंने कहा वो ये था कि तहरीक एतमाद आ गई है और हम इंशाअल्लाह इसमें कामयाब होंगे और तमाम लोग मुत्तहिद हैं और वो पार्टी के साथ, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत के साथ खड़े हैं। इसके बाद खालिद मकबूल सदीकी साहब ने भी मीडिया से इंटरेक्शन किया और उनसे सवाल किया गया कि क्या तहरीक एतमाद कामयाब होगी, जिस पर उन्होंने कहा कि अगर इस वक्त तक यानी एज वी स्पीक पाकिस्तान का वज़ीर-ए-आज़म कौन है, वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान इमरान खान हैं। इसकी बुनियादी वजह यह है कि हम उनके साथ खड़े हैं, यानी किसी किस्म का भी कोई गलत तासुर या कोई ऐसी अर्जेंसी शो नहीं की गई कि शायद हालात जो हैं वो ख़राब हैं। फिर दूसरी तरफ आमिर खान साहब ने भी आकर कह दिया कि हमारे पास ऑप्शंस मौजूद हैं, ना ही तहरीक एतमाद पर बात हुई, ना ही कहा गया कि हमने साथ देना है या नहीं देना, इस हवाले से कोई बात नहीं हुई। हमारी इतलात के मुताबिक ये मीटिंग बहुत ही मुख्तसर थी, जिसमें जो सवालात तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार किया गया पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लोगों के हवाले से, जमात के हवाले से और मौजूदा सूरत हाल के हवाले से कि अब आइंदा का क्या लायमल होगा और उनके पास क्या ऑप्शंस हैं। फिर कराची की सूरत हाल के हवाले से भी तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार किया गया, फ़ंड्स के हवाले से भी तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार किया गया, जिस पर यकीन दहानी माजी में भी होती रही है और दोबारा भी होगी। इस पूरी सूरत हाल के अंदर आपको ये भी याद रखना होगा कि अगर एमक्यूएम कोई ऑप्शन दूसरा इख्तियार करती है, जैसा आमिर खान साहब ने भी कहा, तो मत भूलिएगा कि आइंदा की हुकूमत के अंदर इन लोगों के लिए वर्किंग रिलेशनशिप दीगर जमातों के साथ कैसा होगा, ये हमें भूलना नहीं चाहिए बल्कि याद रखना चाहिए कि एक हांडी जिसे तैयार किया जा रहा है कितने लोगों में बटेगी, इसका जवाब जो है कि तमाम इत्तेहादी और तमाम लोग जो बिकने के लिए तैयार बैठे हैं या ऑप्शंस की बात कर रहे हैं या उनके दिल में ये ख्याल ज़रूर आता है कि हम भी कुछ ऑप्शन इस्तेमाल कर सकते हैं, उन्हें याद रखना चाहिए। व्यूअर्स, आज गवर्नर हाउस में वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान ने जो तकरीर की, बहुत हालात मुश्किल हुए और इन मुश्किलात के अंदर जो पाकिस्तान का सियासी मंजरनामा है दिन ब दिन इसमें तेज़ी आ रही है, कमी नहीं हो रही। चैलेंजेस, हर बदलता दिन जो है इमरान खान की हुकूमत के लिए एक नया चैलेंज लेकर आता है। एक तरफ मीडिया जिस किस्म की रिपोर्टिंग कर रहा है, एक तरफ इत्तेहादी जिस किस्म की मुलाकातें कर रहे हैं और फिर दूसरी तरफ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लोग जो नाराज़ अरकान हैं वो लंदन पहुंचे और जो लीड कर रहे हैं उनकी मुलाकातें भी हो रही हैं। लंदन से भी एक अहम खबर है जो मैं आपके साथ आगे चल के शेयर करूंगा, लेकिन आपको बता दूं इस तमाम सूरत हाल के अंदर
وزیر اعظم پاکستان اب بھی مسکرا رہے ہیں، اور مجھے بار بار لوگ فون کر کے جو میرے سرکل کے اندر ہیں، جو کمنٹ سیکشن میں آپ لوگ سوال کرتے ہیں، وہ پوچھ رہے ہیں کہ ہو کیا رہا ہے، تو میں بھی مسکرا دیتا ہوں۔ اور خان صاحب بھی آج مسکرا دیے، اور انہوں نے کہا کہ مشکلیں اتنی پڑی مجھ پہ کہ آسان ہو گئی۔ مشکلات بہت زیادہ ہیں، لیکن ان مشکلات کے اندر ہی انسان جب اپنے آپ کو گھرا ہوا دیکھتا ہے تو پھر سامنے اسے منزل نظر آتی ہے۔ اور یہ بھی یاد رکھیں کہ ہیرے کو تراشنے، جب ہیرا تراشا جاتا ہے تب اس کی اصل شکل نکلتی ہے، اور جب تک آگ بھٹی کے اندر جو سونے کو پگھلا نہ دے تو کندن کبھی بھی نہیں بنتا۔ کندن بننے کے لیے آپ کو بھٹی کی آگ کی جو تپش ہے اسے برداشت کرنا پڑتا ہے۔ تو خان صاحب اس وقت مشکلات میں گھرے ہوئے ہیں، لیکن میں ابھی بھی مسکرا رہا ہوں، اور ان لوگوں کے لیے یہ یاد رکھیے گا کہ اگر پاکستان کے جو نیشنل پالیٹکس ہے اس میں اگر بوچھال آتا ہے، کوئی تبدیلی ہوتی ہے، کوئی حالات خراب ہوئے، تو یہ بھی یاد رکھیے گا کہ اس کا امپیکٹ پاکستان کے جو عالمی جو ریلیشنز ہیں اس کے اوپر پڑے گا، اور ہمارے پاس عمران خان صاحب کے علاوہ کوئی ایسی لیڈرشپ موجود نہیں ہے جو دنیا کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر اسے جواب دے سکے۔ آج 3 باتیں خان صاحب نے کہی اور بہت امپورٹنٹ تھی۔ خان صاحب یہ کہتے ہیں کہ سب سے پہلا ٹارگٹ آصف علی زرداری ہے، اور انہوں نے یہ بھی کہا کہ اندرون سندھ کا دورہ کروں گا، لوگوں سے ملوں گا، اور ہمارا جو اگلا جلسہ ہے یہ پوری کہانی سنا دے گا کہ پاکستان کی عوام کس کے ساتھ کھڑی ہے۔ ہم عوام کے حقوق کی بات کرتے ہیں، لوٹنے کی بات نہیں کرتے۔ ہم صرف سندھ کی بات نہیں کرتے بلکہ پورے پاکستان کی بات کرتے ہیں۔ ہم پنجاب کی بات نہیں کرتے۔ پنجاب میں بھی موجود لوگ اتنے ہی پاکستانی ہیں جتنے اندرون سندھ کے اندر لوگ جو ہیں وہ پاکستانی ہیں۔ سندھ کی سرکار ہمیشہ سے کچھ خاندانوں کو بنانے میں لگی رہی، اور جو پیسہ تھا، جس طرح فواد چودھری صاحب نے یہ الزام عائد کیا ہے کہ جو NFC ایوارڈ کا جو پیسہ ہے اسے استعمال کیا گیا بلاول نے اپنے اس لانگ مارچ کو مکمل کرنے کے لیے۔ یہ سوال ہے، بہت امپورٹنٹ سوال ہے۔ شاہین سے بھائی صاحب اکثر یہ پوچھتے ہیں کہ یہ لوگ جو لائے جاتے ہیں یہ کس طرح لائے جاتے ہیں؟ قیمے والے نان جلسوں میں چلتے ہیں، بریانیاں چلتی ہیں، لیکن لانگ مارچ کا جو خرچہ ہے اسے کون برداشت کرتا ہے؟ گاڑیاں چلیں گی، گاڑیوں میں تیل جلے گا، کون دے گا؟ کیا یہ تیل، کیا یہ ڈیزل فضل الرحمان صاحب پرووائڈ کرتے ہیں؟ کون پرووائڈ کرتا ہے؟ یہ تمام بہت ہی سنجیدہ سوالات ہیں، اور وہ پیسہ جو عوام کا پیسہ لگنا چاہیے تھا وہ ویسے نہیں لگ رہا ہے۔ اسی لیے خان صاحب نے پہلا ٹارگٹ آصف علی زرداری کو قرار دیا، اور پھر آصف علی زرداری نے بھی ادھر سے للکارا کہ آئیں، سڑکوں پر آئیں اور ہمارا مقابلہ کریں۔ پاکستان کی سیاست جو ہے اس وقت ٹکراؤ کی سیاست کی طرف جا رہی ہے، اور آپ دیکھیں گے کہ 2023 کا الیکشن ہوگا، اور یا اگر اس سے پہلے الیکشن ہو جاتے ہیں تو یہ کوئی آسان الیکشن نہیں ہوگا، بلکہ بہت ہی خوفناک قسم کا الیکشن ہوگا، چونکہ میری اطلاعات کے مطابق پاکستان تحریک انصاف کے لوگوں نے بھی ڈی چوک میں اکٹھے ہونے کے لیے تحریک انصاف کے لوگوں کو، ورکرز کو کہا، اور اگر حالات صحیح نہ ہوئے اور اسی طرح سلسلے چلتے رہے تو پھر ٹکراؤ کی طرف بھی چیزیں جا سکتی ہیں۔ دوسرا ٹارگٹ مقصود چپڑاسی، شہباز شریف کے بارے میں انہوں نے کہا مقصود چپڑاسی کو اب گھسیٹا بھی جائے گا، اور مقصود چپڑاسی کو باہر نکال کر پہلے باہر نکالا جائے گا، اور پھر نکالنے کے بعد پھر حساب بھی لیا جائے گا۔ شہباز شریف کی طرف اشارہ ہے، اور شہباز شریف کے کیسز اگر کسی منطقی انجام تک پہنچتے تو شاید پاکستان کا سیاسی منظرنامہ جو ہے وہ یکسر تبدیل ہو جاتا۔ اور پھر تیسری چیز فضل الرحمان، تیسرا جو ٹارگٹ انہوں نے سیٹ کیا ہے وہ فضل الرحمان کے حوالے سے ہے، اور فضل الرحمان صاحب کے حوالے سے تو کل سے بہت ساری خبریں گردش کر رہی ہیں، اور وہ خبریں کیا ہیں ویورز؟ آپ کو یاد ہوگا، اگر آپ ریگولر میرے ویور ہیں، تو میں نے بہت پہلے ایک بات کہی تھی کہ پاکستان کے اندر کچھ طاقتیں ایسی تھیں جو یہ چاہتی ہیں کہ افواج پاکستان کو پنجاب پولیس بنا دیا جائے۔ جب یہ بات میں نے کہی تو مجھے بہت سارے لوگوں نے کرٹیسائز بھی کیا، انہوں نے کہا کہ یہ آپ نے بہت سخت الفاظ استعمال کیے، اور یہ بات بہت ہی معیوب ہے اداروں کے بارے میں ایسے بات کرنا۔ برے بھائی، یہ میں نہیں کہہ رہا، میں آپ کو اس مائنڈ سیٹ کی بات بتا رہا ہوں جو آپ کو کبھی ججوں کی شکل میں ملے گا، جو جج تقریریں کرتے رہے، ISI کو برا بھلا کہتے رہے، پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ کو برا بھلا کہتے رہے۔ اب صحافیوں کو بھی یہ اختیار تو خیر صحافیوں کے پاس یہ ہوتا ہی ہے ہمیشہ سے، لیکن وہ کسی کی شے پر جب آپ کسی کو لائسنس دے دیتے ہیں کہ جناب آپ جا کر جو چاہیں بولیں، تو پھر حالات خراب ہوتے ہیں۔
پاکستان کے اداروں کے حوالے سے ایک بیانیہ بنانے کی کوشش کی جا رہی ہے پچھلے 3 برسوں کے اندر، اور اس کے روح رواں ہمیشہ سے نواز شریف صاحب رہے۔ کارگل کا معاملہ ہو، نواز شریف صاحب نے کیا کہا، تاریخ نے لکھا، اور وہ فلمز اور وہ ڈاکومنٹس کی شکل کے اندر چیزیں موجود ہیں کہ وہ پاکستان کی فوج کے اور جنرلز کے بارے میں کیا کہتے ہیں، آرمی چیف کے بارے میں انہوں نے کیا الفاظ استعمال کیے، وہ بھی ریکارڈ پر موجود ہیں۔ ویورز، آگے جانے سے پہلے میں یہ چاہوں گا کہ آپ یہ سن لیں تاکہ آپ کی یادداشت بھی ایک دفعہ ریوائیو ہو جائے، ریفریش ہو جائے کہ پاکستان کی افواج کو یہ لوگ کیا بنانا چاہتے ہیں، اور فضل الرحمان صاحب جو بار بار پالیسیز اور نئے قوانین اور نئی چیزوں کی جو بات کر رہے ہیں، ریفارمیشن کی جو بات کر رہے ہیں، وہ اصل میں ہے کیا، اس پر تفصیل سے بات کریں گے۔ لیکن پہلے آپ یہ سن لیں ان سب کے جو رنگ لیڈر ہیں، جو ماسٹر ہیں، جو لندن میں بیٹھے ہوئے ہیں، وہ افواج پاکستان کے بارے میں کیا کہہ رہے ہیں، نام لے کر کیا انہوں نے کہا۔ جنرل باجوہ صاحب، جواب آپ کو ہی دینا پڑے گا، آپ کو۔ جنرل فیض، یہ سب کچھ آپ کے ہاتھوں سے ہوا ہے۔ کارگل میں ہمارے سینکڑوں جاں بازوں کو شہید کروانے اور دنیا بھر میں پاکستان کو رسوا کرنے کا فیصلہ فوج کا نہیں تھا، چند مفاد پرست جرنیلوں کا تھا۔ مجھے بتائیں کہ فوجی جرنیل جو شب خون مارتے ہیں، جو مارشل لا لگاتے ہیں، یہ کون ہیں؟ یہ پاکستان کے ٹھیکیدار ہیں؟ یہ ہر معاملے میں کود پڑتے ہیں۔ شوکت عزیز صدیقی صاحب نے یہ سٹیٹمنٹ دیا۔ انہوں نے کہا کہ اس وقت کے ڈی جی سی جنرل فیض حمید صاحب ان کے پاس تشریف لائے اور ان کو کہا کہ مریم نواز اور نواز شریف کو آپ نے الیکشن سے پہلے بیل نہیں دینی، اور اگر آپ نے ان کو بیل دی تو میری 2 سال کی محنت خراب ہو جائے گی، برباد ہو جائے گی، ضائع ہو جائے گی۔ جب ہمارا یہاں آزادی مارچ ہو رہا تھا تو جنرل صاحب نے خود ہمیں دعوت دی، بلایا۔ اچھا، تو وہاں جب ہم گئے تو انہوں نے اس بات پہ اصرار کیا کہ مولانا صاحب آپ آزادی مارچ نہ کریں۔ اچھا، مولانا صاحب ہم جو ہے وہ میاں نواز شریف کے خلاف جو کچھ ہم کر رہے ہیں آپ اس میں مداخلت نہ کریں۔ سنیں، یہ جملہ ایک منٹ مولانا، بڑا اہم جملہ ہے کہ جو کچھ نواز شریف کے خلاف ہم کر رہے ہیں آپ اس سے مداخلت نہ کریں، یہ جو جملہ آپ کو کہا گیا۔ تو یہ الفاظ ہیں جو نواز شریف صاحب نے ہمیشہ افواج پاکستان کے لیے استعمال کیے، اور اب ٹارگٹ یہ ہے کہ جب یہ تمام لوگ کامیاب ہو جائیں گے عمران خان کی سرکار کو گرانے میں، تو پھر تبدیلیاں ہوں گی، قوانین میں تبدیلیاں ہوں گی، بجٹ کٹس آئیں گے، اور جو اختیارات ہیں ان کو کم کیا جائے گا، انوالومنٹ کو کم کیا جائے گا، اور جہاں جہاں پر بھی فوج کی ضرورت سے زیادہ انوالومنٹ ہے اس کو کرٹیل کر دیا جائے گا۔ اب آپ کو یاد رکھنا ہوگا کہ وہ لوگ جن کا پیسہ پاکستان سے باہر ہے، ان کے عزائم، ان کے اختیارات اور ان کا مشن کیا ہے، وہ پاکستان کے لیے نہیں ہے ویورز، بلکہ وہ کسی اور کے لیے ہے۔ میں نے کل سے یہ بات میں مسلسل کر رہا ہوں کہ یہ پراکسی وار کا آغاز ہو چکا ہے۔ جو پہلے دشمن یہاں پر جاسوسوں کی شکل میں جاری اس نے کی، یہاں پر جنگیں چھیڑی، پراکسی وارز چھیڑی، جس کا ذکر افواج پاکستان بھی مسلسل کر چکی ہے، لیکن اب یہ جنگ سیاستدانوں کے ہاتھ میں آ گئی ہے کہ حکومت کو گرایا جائے، اس حکومت کو گرایا جائے جو پاکستان کی بات کرتی ہے اور جس نے اس وقت عالمی دنیا میں اپنا موقف چینج کیا۔ مجھے حیرت ہوتی ہے فضل الرحمان صاحب کے اوپر، کل وہ یہ کہتے رہے کہ عمران خان جو ہے وہ مغرب کا ایجنٹ ہے، اور پھر ایجنٹ کی بات کی گئی، لیکن اسی تقریر کے اندر اسی پلیٹ فارم پر بیٹھے ہوئے لوگوں نے اس وقت یہ کہا کہ کیا ضرورت پڑی تھی آپ کو مغرب سے لڑنے کی، یورپی یونین کے خلاف اتنی ایسی تقریر کرنے کی، تو پہلے تو آپ فیصلہ کر لیں کہ آپ نے جانا کس طرف ہے۔ عمران خان کیا مغرب کا ایجنٹ ہے، یا پھر یہ جو مغرب ہے اس کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر پاکستان کے 22 کروڑ عوام کی بات کرتا ہے اور انہیں ایک نئی پہچان دی ہے۔ پہلے آپ کو یہ فیصلہ کرنا ہوگا۔ ویورز، دوسری جو بہت ہی امپورٹنٹ چیز ہے، علیم خان صاحب لندن آ چکے ہیں، اور ہماری اطلاعات کے مطابق ایئرپورٹ سے اترنے کے بعد وہ فوری جہانگیر ترین صاحب کو ملنے کے لیے گئے، اور کچھ ایسی خبریں بھی یہاں پہ گردش کر رہی ہیں جسے میں نے پہلے بھی یہ بات کہی تھی کہ شاید جب یہ 50 کا جو ٹولہ ہے، اگر یہ واقعی اتنی تعداد میں لوگ موجود ہیں، یہ شاید یہ فیصلہ کریں کہ ہم
अपनी एक नई जमात तश्कील देंगे। फिर देखना ये होगा कि इनके पास आइनी और कानूनी ऑप्शंस क्या मौजूद हैं। लेकिन खबर यहीं से निकलेगी, लंदन से, और जो फैसला तरीन ग्रुप करेगा, जो फैसला अलीम खान ग्रुप करेगा, उसका पाकिस्तान की जो सियासी सेहत है इस पर काफ़ी गहरे असरात मुरतब होंगे। और आपको ये बता दें कि हुकूमत के लोगों ने भी राब्ते तेज़ कर दी हैं। लंदन के अंदर भी लोग जो उनके ऑब्वियसली करता धरता हैं, कोशिश में हैं कि वो तरीन साहब से, जहांगीर तरीन के अलावा अलीम खान साहब की जो इस मीटिंग है इसके हवाले से भरपूर जो है वो नज़र रखी हुई है, और कोई ना कोई इन्फॉर्मेशन यहाँ से ज़रूर निकलेगी और इसका इम्पैक्ट जो है पाकिस्तान की सियासत पे पड़ेगा। व्यूअर्स, कुछ घंटों में इंशाल्लाह ये इन्फॉर्मेशन भी सामने आ जाएगी कि क्या फ़ैसले किए गए, क्या तरीन ग्रुप ने हुकूमत के साथ जाना है, क्या तरीन ग्रुप ने हुकूमत के ख़िलाफ़ जाना है, और अगर ये लोग जाते हैं तो फिर किस किस्म का लाएमल जो है वो तैयार किया जाएगा। इत्तेहादियों की मुलाकातें व्यूअर्स हो रही हैं। चौधरी शुजात साहब चले गए इस्लामाबाद, और फिर जरदारी साहब से उनकी मुलाकात हुई है। फजल रहमान से कल जो मुलाकात हुई थी, ऑब्वियसली उसके अंदर ये तज़किरा ज़रूर किया गया कि आपने शहबाज शरीफ के खाने की जो दावत थी उसे क्यों ठुकराया, और फिर MQM का वफ़द भी जो है मिलने जा रहा है। तो अब गेम अभी भी ओपन है और इत्तेहादी अपने ऑप्शंस को देख रहे हैं। आप अपने लोगों को तो ये कह सकते हैं ना कि जनाब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की टिकट पर आपने इलेक्शन लड़ा या पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साथ आप जुड़े रहे, तो आप किस तरह रास्ते जुदा कर सकते हैं। लेकिन इत्तेहादियों के ऑप्शंस मौजूद हैं। इत्तेहाद इसलिए बनाते हैं कि एक तो वो हुकूमत का हिस्सा बन सकें, और हुकूमत का हिस्सा बनने के बाद वो अपने हलकों में काम कर सकें, फंड्स का जो मुतालबा रहता है हमेशा से उसको सिक्योर कर सकें। और फिर फ़ायदा क्या होगा आइंदा इलेक्शन में, जब आवाम के सामने जाना है तो फिर किस बुनियाद के ऊपर इलेक्शन लड़ा जाए, ये तमाम चीज़ें बहुत ही अहमियत की हामिल हैं। लेकिन शाह महमूद कुरैशी साहब ये कहते हैं कि तहरीक-ए-एतमाद, MQM भी साथ मौजूद है, काफ लीग भी मौजूद है। लेकिन दूसरी तरफ व्यूअर्स मुलाकातें हो रही हैं, और ये मुलाकातों का सिलसिला रुकेगा नहीं, बल्कि अगले एक हफ्ते तक ये मुलाकातें मज़ीद तेज़ होंगी। और मैं आपको जाते जाते ये भी बता दूँ कि बड़ी खबर लंदन से आने वाली है, और कुछ लोग यहाँ पे क्लेम कर रहे हैं कि शायद जहांगीर तरीन खान ग्रुप की मुलाकात भी हो, यानी जहांगीर तरीन की मुलाकात हो जाए नवाज शरीफ साहब से। और अब उड़ती उड़ती खबर ये भी यहाँ पे शेयर हो रही है कि शायद नवाज शरीफ साहब 27 तारीख को वापस पाकिस्तान चले जाएं, जिसकी मुझे कोई कम से कम सूरत हाल नज़र नहीं आती। और दूसरी तरफ अब जो खबरें शेयर हो रही हैं, वज़ीर-ए-आज़म के ख़िलाफ़ अदम एतमाद की तहरीक पेश करने के लिए स्पीकर फौरी इजलास बुलाएं, ये फवाद चौधरी साहब ने अब से कुछ ही देर पहले ये बयान जो है वो दिया है। और उन्होंने ये भी कहा कि तहरीक अदम एतमाद को ज़्यादा लंबा ना लटकाया जाए, मुल्क ज़्यादा देर इन हालात का मुतहम्मिल नहीं हो सकता। और 172 अरकान मीडिया के सामने लाने का चैलेंज भी उन्होंने ये दे दिया है। देखिए, ये बड़ी इंपॉर्टेंट बात है, चूँकि नोटों की बोरियाँ खोली गई हैं, ये भी इल्ज़ामात जो हैं वो लगाए जा रहे हैं, इसलिए कि ये जो मुलाकातें हो रही हैं ना इत्तेहादियों से, और शहबाज शरीफ मिल रहे हैं चौधरीयों से, जरदारी साहब मिलकर आए हैं, तो कहीं ना कहीं अगर जितना इसे डिले किया गया, लटकाया गया, और अगर इनकी तैयारी नहीं है और ये खबरें बिल्कुल सच्ची हैं, तो फिर फिल फॉर एक्शन लेना चाहिए। और इन लोगों को हमेशा के लिए इनको इनकी औकात जो है वो याद करानी चाहिए, क्योंकि मुल्क के लिए ये सब कुछ ठीक नहीं हो रहा व्यूअर्स। मुल्क का बहुत पीछे चला जाएगा। कोरोना से पहले हम लड़े, फिर आलमी बहरान से लड़े, ये जो कोरोना की शक्ल के अंदर, फिर अब ये जंग लग गई। इतने सारे चैलेंजेस हुकूमत को दरपेश हैं, और ये सब का सब जो इम्पैक्ट है वो पाकिस्तान की सियासत से नहीं बल्कि पाकिस्तान के ऊपर पड़ रहा है। क्योंकि कुछ टोला ऐसा है जो सिर्फ अपने हकूक़ की बात कर रहा है, लेकिन पाकिस्तान को भूले बैठे हैं। आपको ये बता दें कि वो लोग जो अफवाज पाकिस्तान के ख़िलाफ़ ऐसे अज़ाइम रखते हैं, उनका बंदोबस्त कर लिया गया है, और ये बहुत बड़ा सरप्राइज़ जो है वो मिलेगा इन तमाम कुव्वतों को जो चाहते हैं, जो पाकिस्तान की फ़ौज का नाम इस्तेमाल करके इत्तेहादियों से मुलाकातें कर रहे हैं, पाकिस्तान की फ़ौज का नाम इस्तेमाल करके वो ये बात कर रहे हैं कि जनाब हमें इशारे मिल गए हैं। अब उनको भी जवाब देना होगा कि अगर इशारे मौजूद हैं तो फिर ये इशारे उनको क्यों नहीं दिए जा रहे, ये सिर्फ अपोजिशन के लोगों को क्यों कहा जा रहा है कि शेर बनो। अब ये देखना होगा कि ये कागजी शेर हैं या वाकई शेर हैं जो मिलकर इमरान खान का शिकार करना चाहते हैं, उसकी हुकूमत का शिकार करना चाहते हैं। व्यूअर्स, अपने कमेंट्स ज़रूर भेजिएगा, चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा। मुझे इजाज़त दीजिए, अल्लाह ने के बाद।